बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। जिस तरह के हमारी हुकूमत को मुल्की सतह पे मुश्किलात का सामना है, इंटरनेशनल सतह पे भी ऐसी ही मुश्किलात का सामना है। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ का जो दौरा सऊदी अरब था वो ख़ास तौर पे कामयाब नहीं रहा, चूँकि उन्हें उम्मीद थी कि काफ़ी डॉलर उधर से हमें पैकेज मिलेगा, लेकिन सिर्फ वादे वईद हुए, मिला कुछ नहीं। इसी तरह बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का जो दौरा अमेरिका था उससे भी बड़ी उम्मीदें बांधी गई थी, लेकिन दौरा अमेरिका में जो हैरान कुन बातें हुई, लेकिन उनको मीडिया में जानबूझकर दबा लिया गया या दबवा दिया गया। न्यूयॉर्क से जो हमारे नुमाइंदे हैं उन्होंने बताया कि अक़वाम मुत्तहिदा से फ़ारग होने के बाद जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं उन्होंने साफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की थी, और इस दौरान उनसे ये सवाल किया गया कि मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा का ये कहना है कि हम इमरान खान का गंद नहीं उठाएंगे बल्कि इलेक्शन में जाना हमारी तरजीह होगा। तो इस पे जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जो जवाब दिया वो बड़ा तिलमिलाए, और उन्होंने कहा कि मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा अगर हुकूमत छोड़ना चाहती हैं तो बेशक इस्तीफ़े दे जाएं और अपने अरकान से कहें कि वो मुस्ताफ़ी हो जाएं। तो बिलावल भुट्टो का ये जो बयान था, कुछ दोस्तों ने वहाँ पे इसको वीडियो में महफूज भी किया, और कुछ ने इसको अपने तहरीर तौर पे लिखा भी, और कुछ वैसे इसके ऐनी शाहिद भी थे। तो हमारे दोस्त ने हमें बताया कि बिलावल भुट्टो के इस बयान के बाद फिर बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि वो इस बयान की वजाहत करेंगे, लेकिन फिर उन्होंने वजाहत भी नहीं की। अलबत्ता जो इस गैर रस्मी गुफ्तगू में मौजूद थे उनसे ये कहा गया कि वो इस बयान को ना चलाएं, और फिर ये बयान दबा लिया गया। लेकिन हकीकत यह है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने ये दो टोक अल्फाज कहे थे कि मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा अगर हुकूमत का बोझ नहीं उठा सकती या हुकूमत में के साथ नहीं रह सकती तो उनके लिए खुला ऑप्शन है कि वो मुस्ताफ़ी हो जाएं। तो नाजरीन, ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी का वहाँ पे बयान था। इसके अलावा वहाँ पे वाशिंगटन से जो इतलात आई हैं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी को अमरीकी इंतज़ामिया ने भी काफ़ी जो है वो रगड़ा लगाया। उनका ये कहना था, अमरीकी इंतज़ामिया का ये मौक़िफ़ था कि अमरीका की जो जनूबी एशिया में पोजीशन थी वो इत्तेहादी हुकूमत की वजह से काफ़ी ख़राब हुई है, और इमरान खान की हुकूमत से निकलने के बाद अमेरिका की जनूबी एशिया में पोजीशन काफ़ी ख़राब हुई, और ख़ास तौर पे इमरान खान ने जलसों में ये बयानिया जो क्रिएट किया है, जो एक नैरेटिव जो है वो बना के रख दिया है कि जी अमेरिका जो है पाकिस्तान की हुकूमतें तब्दील करता है, इससे अमेरिका को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो नाज़रीन, ना ये सिर्फ अमेरिका का नुकसान है बल्कि पाकिस्तान का भी नुकसान है, चूँकि अमेरिका में बेशुमार पाकिस्तानी काम करते हैं, और पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात अगरचे काफ़ी पुराने हैं, और कई मौके पे अमेरिका ने पाकिस्तान को धोखा भी दिया है, लेकिन अमेरिका के बगैर हम फौरी तौर पे जी भी नहीं सकते, ये भी एक हकीकत है। लिहाजा अमेरिकी इंतज़ामिया ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी को ये बावर करवाया है कि इत्तेहादी जमातों का जो ये मौक़िफ़ था कि इमरान खान को अगर इक़्तिदार बदर कर दिया जाए तो अवाम उसका साथ नहीं देगी, लेकिन इमरान खान के जलसे ये बता रहे हैं कि अवाम का जम्मे गफीर उनके साथ है, अवाम की अक्सरियत उनके साथ है, बल्कि अब तो ऐसा लगने लगा है कि इत्तेहादी हुकूमत के साथ कोई नहीं है। अब एक तो बिलावल भुट्टो को ये रगड़ा दिया गया, फिर उसके बाद बिलावल भुट्टो ने वहाँ पे जो मीडिया से गुफ्तगू की उसमें उन्होंने समंदर पार पाकिस्तानियों को मुनासिब नुमाइंदगी देने का भी बात की। उन्होंने कहा कि हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान समंदर पार पाकिस्तानियों को ना सिर्फ वोट का हक दिया जाए बल्कि पार्लियामेंट में उनको जो है नुमाइंदगी दी जाए। बिलावल भुट्टो साहब ने जो कहा ये जरा पहले सुन लें। जो भी यहाँ रहते हैं और जो पाकिस्तान में रहते हैं उनका डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स होंगे, डिफरेंट मसाइल होंगे, डिफरेंट मसले होंगे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कहना ये है कि हमें ना सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानीज को वोट का हक देना चाहिए मगर हमें ओवरसीज पाकिस्तानीज को नुमाइंदगी का हक देना चाहिए। तो नाजरीन, ये भी पीपल्स पार्टी की दोमली है, चूँकि यहाँ पे पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है इमरान खान के मुकाबले में कि समंदर पार पाकिस्तानियों का वोट का हक नहीं देना चाहिए, चूँकि वो बैरून मुल्क होते हैं और वहाँ की उनके पास नेशनलिटी होती है, लिहाजा उनको वोट का हक देना बेमानी होगा। लेकिन वहाँ पे जब समंदर पार पाकिस्तानियों में बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब घिरे हुए थे तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि हम पीपल्स पार्टी चाहती है कि समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट का हक दिया जाए। तो नाजरीन, ये सारी चीज़ें सामने रखने की हैं। समंदर पार पाकिस्तानी तो खैर काफ़ी बाशूर लोग हैं, वो इन चीज़ों को काउंट करते हैं कि कौन सा लीडर उनके हकूक़ की बात कर रहा है या नहीं कर रहा, और इसी वजह से इमरान खान समंदर पार पाकिस्तानियों में बहुत ज़्यादा मकबूल हुए, चूँकि इमरान खान ने शुरू दिन से, जिस दिन से उनकी हुकूमत आई, बल्कि जब से वो अपोजिशन में थे, वो समंदर पार पाकिस्तानियों की बात करते चले आ रहे थे। और दूसरा नाजरीन, बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मौजूदा हुकूमत को ये उम्मीद थी
کہ امریکہ جو ہے وہ ڈالروں کی بوریوں کے منہ جو ہے پاکستان کے لیے کھول دے گا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، بلکہ بلاول بھٹو زرداری کو وہاں پہ کافی جو ہے مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑا، اور وہاں سے اسی لیے وہ اب چائنا گئے ہیں تاکہ چائنا سے ہوتے ہوئے پاکستان پہنچیں گے، لیکن چائنا سے بھی یہ توقع نہیں کی جا رہی کہ چائنا بلاول بھٹو زرداری کے اس دورے کو کامیاب بنانے کے لیے 2-4 ارب ڈالر ان کی جھولی میں ڈال دے گا، ایسا ممکن نہیں ہے۔ لہٰذا بلاول بھٹو زرداری امریکہ کے بعد چائنا کا بھی ایک ناکام دورہ کر کے پاکستان پہنچیں گے، اور اس سے پہلے میاں شہباز شریف نے جو سعودی عرب کا دورہ کیا تھا اس کے اثرات بھی بالکل سامنے آ گئے ہیں، اور خود میاں شہباز شریف ان کی پارٹی اب اسٹیبلشمنٹ سے گلے شکوے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی اسٹیبلشمنٹ سے گلہ کیا کہ ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ کے عمران خان کو سڑکوں پہ کھلا چھوڑ دیا گیا۔ پھر جناب میاں شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ اگر ہمیں 30% بھی اتنی حمایت حاصل ہوتی جتنی لاڈلے کو تھی تو ہم کارکردگی بہت زیادہ دکھاتے۔ تو ایسا چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اور یہ بات بالکل کلیئر ہو چکی ہے کہ اب موجودہ حکومت جو ہے وہ بھی ایک نئے بیانیے کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف عوام میں جانا چاہتی ہے کہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا گیا، لیکن جب وہ عوام میں پہنچے گی تو وہاں پہ زیادہ چورن جو ہے وہ عمران خان کا بک رہا ہے، اور عمران خان کو عوام ہاتھوں ہاتھ لے رہے ہیں، اور بلکہ عمران کو عوام نے آنکھوں پہ بٹھایا ہوا ہے، ان کا ہر جلسہ کامیاب ہے۔ اور اسلام آباد میں شیریں مزاری کی جو گرفتاری ہے یہ بھی بتاتی ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ کافی بکھلائی ہوئی ہے، کیونکہ شیریں مزاری جیسی شیریں طبیعت خاتون کو گرفتار کرنا ایک حکومت کی بکھلاہٹ ہی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ شیریں مزاری کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ ایک ٹیچر بھی رہی ہیں، اور ویسے بھی طبیعتاً وہ کوئی سخت طبیعت خاتون نہیں ہے، اور صحافت سے بھی ان کا تعلق رہا ہے، ایڈیٹر رہی ہیں، ایک بڑے روزنامے کی انگلش اخبار کی ایڈیٹر بھی رہی ہیں۔ محترمہ شیریں مزاری کو گرفتار کرنا موجودہ حکومت کی بخلاہٹ کا ایک اور ثبوت ہے۔ تو ناظرین، اب چونکہ اس میں تیزی آ گئی ہے، اور شیخ رشید صاحب جو ہیں انہوں نے پیشن گوئی کی ہے کہ رانا ثناء اللہ جو وزیر داخلہ ہیں انہوں نے مزید گرفتاریوں کے لیے ایک فہرست مرتب کر لی ہے، اور ان میں شیخ رشید کا نام بھی شامل ہے کہ ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ اور شیخ رشید کا یہ بھی کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم جناب عمران خان کی گرفتاری کا بھی امکان ہے، اور لہٰذا پاکستان کی سیاست میں بہت تیزی ہے، اور موجودہ حکومت نے جو بالکل جس کو نومولود حکومت کہا جاتا ہے، جن کو بڑی امیدیں تھیں کہ سعودیہ بھی ہم سے تعاون کرے گا، امریکہ بھی ہم سے تعاون کرے گا، چائنا بھی ہم سے تعاون کرے گا، ہر طرف مایوسی کے ڈیرے ہیں۔ اور ناظرین، ایک دلچسپ بات جو وہاں پہ امریکہ میں ہوئی کہ جب بلنکن اور بلاول بھٹو صاحب گفتگو کرنے کے لیے آئے تو بلاول بھٹو زرداری صاحب امریکی جھنڈے کے نیچے جا کے کھڑے ہو گئے، اور بلنکن صاحب جو ہے وہ پاکستانی جھنڈے کے نیچے جا کے کھڑے ہو گئے۔ سفارتی طور پہ سمجھا جاتا ہے کہ جس کا نمائندہ ہوتا ہے، جس ملک کا نمائندہ ہوتا ہے، وہ اپنے جھنڈے کے پاس کھڑا ہوتا ہے، لیکن ادھر چونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اناڑی تھے، اور بلنکن صاحب نے بھی اس بات کا خیال نہیں کیا، حالانکہ وہ بڑے تجربہ کار سمجھے جاتے ہیں، تو وہ بھی پاکستانی جھنڈے کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ تو ناقدین تو یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ پاکستانی جھنڈے کے سامنے اس لیے کھڑے ہو گئے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ادھر بھی چونکہ ہمارا قبضہ ہے، لہٰذا ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے ادھر کھڑا ہونا، لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب کو پاکستانی جھنڈے کا خیال کرنا چاہیے تھا، لیکن چونکہ ابھی اناڑی ہیں، نا تجربہ کار ہیں، تو اس لیے انہیں مشکلات آ رہی ہیں۔ اور ویسے بھی وہاں کے جو صحافی ان کا یہ کہنا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کو میچور ہوتے ہوئے ابھی وقت لگے گا، اور وہاں پہ جو انہوں نے جو امریکی انتظامیہ سے باتیں کی تھیں، جو بھی بات چیت ہوئی تھی، جو مذاکرات ہوئے تھے، جب وہ میڈیا کے سامنے آئے تو ان میں وہ کانفیڈنس نہیں تھا جو ایک لیڈر میں ہونا چاہیے، جو وزیر خارجہ لیول کے بندے میں ہونا چاہیے۔ تو ناظرین، ایسا ایسا بلاول بھٹو زرداری جس طرح وہ اردو سیکھ رہے ہیں، اسی طرح وہ سفارتکاری بھی سیکھ جائیں گے، امور حکومت کا معاملات بھی سمجھ جائیں گے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔